बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर कोलीग्स, माय स्टूडेंट्स। आज हम कुछ ऐसी टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे जो एक ज़हनी पसमानदा बच्चे को पढ़ाने या उसे मुख्तलिफ़ बिहेवियर्स सिखाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ज़हनी पसमानदा बच्चे को हम इंटेलेक्चुअली डिसेबल भी कहते हैं, और कुछ साल पहले तक उसके लिए मेंटली चैलेंज्ड या मेंटली रिटार्डेड की टर्म भी जो है वो इस्तेमाल की जाती थी। आज हम जिन तरीक़ों या जिन टेक्निक्स की बात करेंगे वो मंदरजा ज़ाल हैं: प्रॉम्प्टिंग, मॉडलिंग, शेपिंग, चेनिंग एंड फीडिंग। अब हम इन तमाम टेक्निक्स को एक एक करके पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रॉम्प्टिंग की। प्रॉम्प्टिंग का मतलब है असिस्ट करना, मदद करना। इसमें बच्चे के मसले की शिद्दत के लिहाज से उसे किसी भी चीज़ को सिखाने के लिए उसकी मदद की जाती है। मसलन अगर आप एक बच्चे को खाना सिखाना चाहते हैं, उसके दो तरीके हैं। पहले तरीके में हम बच्चे को बोल कर बताएंगे कि वो चम्मच को प्लेट तक लेकर जाए, फिर वहाँ से खाना उठाए, फिर चम्मच को अपने मुंह तक लेकर जाए और खाना खा ले। यानी इस तरीके में हम बच्चे को वर्बली बता रहे हैं कि ये काम कैसे करना है। इसे वर्बल प्रॉम्प्टिंग कहा जाता है। लेकिन अगर बच्चे के मसले की सीवियरिटी जो है वो बहुत ज़्यादा है और आपकी इंस्ट्रक्शंस उसको समझ नहीं आ रही, तो फिर आप उसका हाथ पकड़कर चम्मच को प्लेट तक लेकर जाते हैं, फिर उसका हाथ पकड़कर उसका चम्मच जो है वो मुंह तक लेकर जाते हैं और मुंह में खाना उंडेलते हैं। तो इस टेक्निक को आप फ़िज़िकल प्रॉम्प्टिंग कहते हैं। यानी दो तरह से प्रॉम्प्टिंग की जा सकती है, एक वर्बल प्रॉम्प्टिंग और एक फ़िज़िकल प्रॉम्प्टिंग। वो बच्चे जिनकी सीवियरिटी लेवल जो है वो प्रॉब्लम का कम है, वो आप वर्बल प्रॉम्प्टिंग के थ्रू उसको सिखा सकते हैं। लेकिन अगर वो बच्चे जिनका सीवियरिटी लेवल ज़्यादा है, जिनके मसले की शिद्दत ज़्यादा है, तो आप उसको फ़िज़िकल प्रॉम्प्टिंग के ज़रिए भी सिखा सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरी टेक्निक की। दूसरी टेक्निक जो इस्तेमाल करने हम जाते हैं या कर रहे होते हैं, उसे मॉडलिंग कहा जाता है। मॉडलिंग को हम विजुअल प्रॉम्प्टिंग भी कहते हैं। यानी जब बच्चे एक टास्क को देख कर सीखता है जो उसे सिखाने के लिए ही किया जा रहा होता है, तो वो उसे बेसिकली मॉडलिंग कर रहा होता है। मसलन जब आप किसी बच्चे को दांत साफ़ करना सिखाना चाहते हैं और उसे सिखाने के लिए पहले आप उसके सामने अपने दांत साफ़ करके दिखाते हैं, और फिर बच्चा जैसे आपने दांत साफ़ किए होंगे या होते हैं वैसे ही करने की कोशिश करता है, तो असल में वो मॉडलिंग कर रहा होता है। ये बहुत ही एक अहम और यूज़फुल तरीका है कोई चीज़ सिखाने का, क्योंकि बच्चे आप बेहतर जानते हैं कि बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर चीज़ें देख कर करना सीख लेते हैं। तो ये था मॉडलिंग। उसके बाद जो तीसरी टेक्निक है, दैट इज़ शेपिंग। इसमें जब आप बच्चे को कुछ सिखाना चाहते हैं या उसके बिहेवियर में तब्दीली लाना चाहते हैं, तो आप एक गोल सेट कर लेते हैं, अपने एक ऑब्जेक्टिव सेट कर लेते हैं। मसलन अगर आप बच्चे को लफ्ज़ पानी बोलना सिखाना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि बच्चा बोल कर पानी मांगे, तो आप बच्चे के सीखने के हर स्टेप के बाद उसे रिवार्ड देंगे, यानी उसे रीइंफोर्समेंट देंगे। डिफरेंट स्टेप्स में आप बच्चे को सिखाते हैं, मतलब बच्चा खुद ही डिफरेंट स्टेप्स में सीखता है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि बच्चा पानी नहीं बोलता और आप पानी बोलना सिखाना चाहते हैं तो बच्चा यकदम से पानी बोलना शुरू कर देगा। ऐसा नहीं होता, बच्चा थोड़ा थोड़ा करके सीखता है। तो जब वो थोड़ा थोड़ा करके सीखता है, डिफरेंट मराहिल में सीखता है, तो हर स्टेप पे आप उसको रिवार्ड यानी रीइंफोर्समेंट देंगे। मसलन अगर आपका गोल ये है कि बच्चा बोल कर वाटर कहे, तो सबसे पहले जब बच्चा वाह कहेगा तो आप उसे रिवार्ड देंगे। उसके बाद बच्चा जो है वो WAT पर आ जाएगा तो भी आप उसे रिवार्ड देंगे। और फिर उसके बाद बच्चा जो है वो वाटर पूरा लफ्ज़ बोलना शुरू कर देगा, तब भी आप उसे रिवार्ड देंगे। यानी आपके डिज़ायर्ड गोल की तरफ जब बच्चा एक एक कदम बढ़ाता जाएगा तो आप रिवार्ड देते जाएंगे, यानी हर लेटर को कामयाबी से बोलने पर रिवार्ड देंगे। इसी तरह बच्चे में रिवार्ड के थ्रू जो है वो तब्दीली लाई जाती है। इस तरीके को
ری انفورسمنٹ سکسیسو اپروکسیمیشن بھی کہا جاتا ہے۔ اس طرح ہم بچے کا ریوارڈ کے ذریعے بیہیویئر شیپ کرتے ہیں، بیہیویئر بناتے ہیں یا بیہیویئر تبدیل کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ ڈفرینٹ بیہیویئرز میں جو ہے وہ سکھانے کے لیے، ان کو چینج کرنے کے لیے یہ طریقہ یا یہ ٹیکنیک جو ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں چیننگ کی طرف۔ چیننگ سے مراد ہے کہ جب بچے کو کوئی ٹاسک سکھانا مقصود ہو تو ٹیچر اسے بعض اوقات چھوٹے چھوٹے سٹیپس میں اس ٹاسک کو ڈیوائیڈ کر لیتا ہے یا بریک کر لیتا ہے اور پھر اس کو سکھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس پروسیس کو ٹاسک انالیسس کہا جاتا ہے۔ جب تمام چھوٹے چھوٹے ٹاسکس کو جوڑ دیا جاتا ہے تو اسے چیننگ کہا جاتا ہے۔ جب ہم کوئی بھی ٹاسک شروع سے لے کر اینڈ تک سکھاتے ہیں تو اسے فارورڈ چیننگ کہتے ہیں، اور جب ہم کوئی بھی ٹاسک 1 بائی 1 کر کے اینڈ سے سکھانا شروع کرتے ہیں تو اسے شروع کی طرف تو اسے بیکورڈ چیننگ کہا جاتا ہے۔ مثلاً اگر بچے کو نہانا سکھانا مقصود ہو، آپ سکھانا چاہتے ہیں نہانا کہ بچہ کیسے نہائے گا، پہلے آپ بچے کو نل کھولنا سکھاتے ہیں، پھر پانی ڈالنا، یعنی آپ نے بریک کر لیا، اس ساری ایکٹیویٹی کو جو ہے وہ بریک کر لیا ہے۔ پہلے آپ بچے کو نل کھولنا سکھائیں گے، پھر پانی ڈالنا سکھائیں گے، پھر صابن لگانا سکھائیں گے، اس کے بعد دوبارہ پانی ڈالنا اور پھر تولیے سے جسم کو صاف کرنا سکھائیں گے، تو یہ چیننگ کہلاتا ہے۔ اگر پہلے نل کھولنے سے سکھانا شروع کریں گے اور آخر میں تولیے سے جسم صاف کرنا سکھاتے ہیں تو آپ فارورڈ چیننگ کا استعمال کر رہے ہیں، اور اگر آپ پہلے تولیے سے جسم صاف کرنا سکھاتے ہیں اور آخر میں نل کھولنا سکھاتے ہیں تو پھر آپ بیکورڈ چیننگ کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں موسٹلی جو ہے وہ فارورڈ چیننگ کا جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ بہرحال دونوں طریقے ہیں، آپ کو جو طریقہ زیادہ سوٹیبل لگے آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ آگے آ جاتا ہے آخری ٹیکنیک جو ہم ڈسکس کریں گے ابھی، دیٹ از فیڈنگ۔ جب ہم بچے کو سکھانے کے لیے مختلف ٹیکنیکس کا استعمال کرتے ہیں، لیکن جب آہستہ آہستہ ان ٹیکنیکس کا استعمال بند کر دیتے ہیں اور بچے کو موقع دیتے ہیں کہ وہ خود سے یہ بیہیویئر کرے تو اسے فیڈنگ کہا جاتا ہے۔ فیڈ کا مطلب آپ کو پتہ ہے کہ کم کرتے جانا، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کلر وہ فیڈ ہو رہا ہے، تو یہ مطلب وہ کم سے کم کرتے جانا۔ مثلا آپ بچے کو دانت صاف کرنا سکھاتے ہیں، جس میں آپ وربل پرومپٹنگ یا فزیکل پرومپٹنگ یا ویژول پرومپٹنگ کا استعمال کرتے ہیں۔ بچہ آپ کے انسٹرکشنز کو سن کر یا آپ کو کام کرتا ہوا دیکھ کر سیکھتا ہے اور کرتا ہے وہ کام، لیکن جب آپ بچے کو خود سے کرنے دیں گے اور اسے کوئی مدد فراہم نہیں کریں گے تو اسے فیڈنگ کہا جاتا ہے۔ یعنی جب آپ بچے کو انڈیپینڈنٹ، آپ کا الٹیمیٹ گول تو یہی ہوتا ہے نا کہ آپ نے یہ ٹیکنیکس استعمال کر کے بچے کو سکھانا ہے اور اس کے بعد اس کو وہی کام کرنے میں انڈیپینڈنٹ بنانا ہے۔ تو جب بچہ انڈیپینڈنٹ، آپ چاہیں گے کہ بچہ اب انڈیپینڈنٹلی کام کرے تو دیٹ از کالڈ فیڈنگ۔ تو آپ فیڈنگ کا ٹیکنیک استعمال کریں گے، یعنی اس کو کوئی بھی پرومپٹنگ، اس کو کوئی بھی مدد فراہم نہیں کریں گے، یعنی بچے کو خود سے کام کرنے دیں گے، تو دیٹ از کالڈ فیڈنگ۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔